DTV नेटवर्क से ज्यादा 4G टावर्स के साथ पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ Zone 4G। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। मैं हूं समीना राना। वक्त हुआ है न्यूज हेडलाइंस का। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना से मुतालिक इमदादी सरगर्मियों को मजबूत बनाने के लिए 3 एहसास इक़दामात का आगाज कर दिया। एहसास राशन पोर्टल, एहसास लंगर एंड पनाह का ऐप और वज़ीर आज़म कोविड फंड की वेबसाइट शामिल मुस्तहिक अफराद की मदद के तमाम अमल को शफाफ और सियासी मुदाखलत से पाक बनाया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत मुल्क में कोरोना की सूरत हाल के हवाले से जायजा इजलास। अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड्स की तादाद में इजाफे, मुतासरा इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन के नफाज और ईद उल अजहा के हवाले से तैयार की जाने वाली SOPs पर ब्रीफिंग। कोरोना की रोकथाम के हवाले से इख्तियार की जाने वाली हिकमत अमली के बेहतर नताइज मौसूल हुए इमरान खान। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का शिमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले कैप्टन मोहम्मद सबी अब्रार और सिपाही नवीद अख्तर के अहले खाना को टेलीफोन। शोहदा के अहले खाना से गहरे दुख और अफसोस का इजहार। अल्लाह ताला शोहदा को जन्नत में आला मकाम और गमज़दा खानदानों को सब्र जमील अता फरमाए। सदर ममलिकत। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेवल वॉर कॉलेज लाहौर का दौरा, यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए और फातह खाने की। पाकिस्तान नेवी मादरे वतन की समंदरी हदूद की मुहाफिज है। पाक बहरिया अपनी कुर्बानियों और बहादुरी से हमेशा कौम की उमंगों पर पूरा उतरी है। आर्मी चीफ। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान गुजार की ज़ेर सदारत इजलास। सूबे में गंदम और आटे की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए इक़दाम का जायजा। फ्लोर मिल्स को गंदम फराहम करने के हवाले से मुख्तलिफ ऑप्शन पर भी गौर। काबीना की मंजूरी के बाद फ्लोर मिल्स को मुकर्रर करदा कीमत पर गंदम फराहम की जाएगी। इजलास में फैसला। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी जारी। जिला पुलवामा में भारतीय फौज की फायरिंग से 2 कश्मीरी शहीद। कश्मीरी नौजवानों को बंदोजोर के इलाके में नाम नेहाद सर्च ऑपरेशन के दौरान शहीद किया गया। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के फैलाव में मजीद इजाफा। मजीद 3,946 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,85,034 हो गई। मजीद 105 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,695 जाँ बहक, 73,471 सेहतयाब। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए SOPs पर अमल दरामद भरपूर तरीके से जारी। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान SOPs की 9,532 से ज़ायद खिलाफ वर्जियाँ, 874 मार्केटें, दुकानें और सनती यूनिट सील, 1,409 ट्रांसपोर्ट गाड़ियों को जुर्माने किए गए या बंद किया गया। NCOC। सऊदी हुकूमत का रवां साल महदूद पैमाने पर हज की इजाजत देने का फैसला। सऊदी अरब में मुकीम अफराद ही हज की सआदत हासिल कर सकेंगे। ये फैसला आज़मीन को कोरोना वायरस से बचाने और हिफाजती इंतजामात के यकीनी बनाने के लिए किया गया है। सऊदी वज़ारत हज। सऊदी वज़ीर हज उमरा डॉक्टर सालेह बिन बिंतन का वफाकी वज़ीर मसबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी से टेलीफोनिक राबता। हज से मुतालिक फैसले से बाकायदा तौर पर आगाह किया। इस साल सिर्फ सऊदी शहरी और इकामा होल्डर्स ही हज अदा कर सकेंगे। सऊदी हुकूमत की गैर मुल्की हजाज की मेजबानी से माजरत। वजारत मजहबी उमूर ने नई सूरत हाल के तहत हंगामी इश्तहार तलब कर लिया। आज़मीन हज की रकूम की वापसी से मुतालिक तरीकाकार वज़ा किया जाए। तर्जुमान वजारत मजहबी उमूर। दुनिया भर में कोरोना से 91,92,000 से जायद अफराद मुतासिर। 4,74,000 से जायद लुक्मा अजल बन गए। 49,39,000 से जायद सेहतयाब। अमरीका में 1,22,000, ब्राजील में 51,000 से जायद जान की बाजी हार गए। आलमी इदारा सेहत की वार्निंग, कोरोना के फैलाव में कमी नहीं हुई, मुसलसल इजाफा हो रहा है।
वबा के खिलाफ मुत्तहिद होना पड़ेगा, असरात आने वाली कई दिहाइयों तक महसूस होते रहेंगे। WHO। और दौरा इंग्लैंड के ऐलान करदा कौमी स्क्वाड के कोरोना टेस्ट मुकम्मल। 3 क्रिकेटर्स हैदर अली, हारिस रऊफ और शादाब खान के कोरोना टेस्ट मस्बत। PCB की जानिब से खिलाड़ियों को फौरी तौर पर सेल्फ आइसोलेशन में जाने की हिदायत। दूसरा कोरोना टेस्ट 25 जून को होगा। कौमी टीम 28 जून को इंग्लैंड रवाना होगी। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। किसी भी नेटवर्क से ज्यादा 4G टावर्स के साथ पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ Zong 4G। सीनियर सहाफी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेरे इदारत जुड़वा शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो आज, जिसमें मकामी खबरों के अलावा शामिल होती हैं तमाम कौमी और बैन अवी खबरें। दौरा जदीद के तकाजों के मुताबिक अब तमाम सोशल मीडिया टूल्स फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी दस्तयाब है। आज ही अपने हॉकर से अपनी कॉपी बुक करवाएं या विजिट करें www.metrowatch.com.pk। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ लाइव PTV न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, अफसोसनाक खबरों से प्रोग्राम का आगाज करेंगे। आज जो है इलामा तालिब जौहरी साहब, जो बड़े मारूफ जय्यद आलम दीन और खिताबत के लिहाज से, मजालिस पढ़ने के लिहाज से उनका अपना एक नाम था, वो हमसे जुदा हो गए थे और आज उनकी नमाज जनाजा अदा की गई। इलामा तालिब जौहरी साहब जिनका अपना एक पस मंजर रहा है और पाकिस्तान टेलीविजन पर भी उन्होंने बहुत सी 9वीं 10वीं मुहर्रम के हवाले से मजालिस पढ़ी। आज वो हमसे जुदा हो गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। उनके तमाम चाहने वालों के साथ भी इज़हार ताज़ियत, उनकी फैमिली के साथ इज़हार यकजहती। उनकी नमाज जनाजा आज पढ़ाई गई और बड़ी तादाद में लोगों ने इस नमाज जनाजा में शिरकत की। जाहिर सी बात है, जब अपने प्यारे आपसे बिछड़ते हैं तो कोरोना वायरस के दिन है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने मास्क तो जरूर पहना था, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग नहीं कर पाए। इससे कबल भी एक अफसोसनाक खबर हमें मिली थी। मुफ्ती नईम साहब, मुफ्ती मोहम्मद नईम साहब जो जामिया बनूरिया के मोतमिम थे, वो भी हमसे जुदा हो चुके हैं। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। वो भी बड़े मारूफ आलिम दीन थे और उनके जो फतवे थे, बिलखसूस उन्होंने बड़ा बोल्ड स्टैंड लिया था। ये जो खुदकुश हमले होते हैं और जो रियासत के खिलाफ जंगें लड़ी जाती हैं इनफरादी तौर पे और ग्रोह की सूरतों में, तो उस हवाले से भी उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त स्टैंड लिया था। मुफ्ती मोहम्मद नईम साहब, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, वो हमसे जुदा हो गए हैं। कल इनकी नमाज जनाजा कराची में ही अदा की गई और इनकी भी बहुत बड़ी तादाद में चाहने वाले लोग मौजूद थे जनाजा गाह में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये विजुअल आपको बता सकता है कि कितने ज़्यादा हर दिल अजीज मुफ्ती साहब थे। बड़ा ही डायनामिक व्यू लेते थे, बड़े ही जैसे कहते हैं कि दौरे जदीद के साथ इस्लाम को, जो इस्लाम का एक इज्तिहाद का दरवाज़ा है, वो हम हमेशा इन्होंने खुला रखा और हर मामले पर टेलीविजन पर आकर अपनी राय का इज़हार करते थे और बड़े बेबाक अंदाज से राय का इज़हार करते थे। इनके भी चाहने वालों से हमारा इज़हार ताज़ियत और जो इनकी फैमिली है उनके साथ इज़हार यकजहती। अल्लाह ताला इन दोनों जय्यद उलमा मुफ्ती मोहम्मद नईम साहब, इलामा तालिब जौहरी साहब को जन्नतुल फिरदौस में जगह फरमाए, आमीन सुमा आमीन। अब प्रोग्राम के मौजू की तरफ हम आएंगे और हमारे प्रोग्राम का मौजू है कोरोना वायरस, क्योंकि पाकिस्तान में तशवीशनाक सूरत हाल है। 1,81,000 से ज़ायद अफराद इस मोहलिक मर्ज में मुब्तला हो चुके हैं। अगरचे इसमें अच्छी बात यह है कि 70,000 से ज़ायद सेहतियाब हुए हैं, 3,590 के करीब लोग में अजल बने हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज
कोरोना वायरस के सिलसिले में जो इमदादी सरगर्मियां की जा रही हैं उनको मरबूत अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए 3 इनिशिएटिव्स जो हैं लिए हैं और उसका इजरा किया है, जिसका मकसद ये है कि जो इमदाद है, जो लोग दे रहे हैं, जो रियासत दे रही है, हुकूमत दे रही है, वो शफाफ और सही अंदाज में, टारगेटेड अंदाज में उन लोगों तक पहुंचे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने इस मौके पर खिताब भी किया और उन्होंने ये कहा कि SOPs पर फॉलो करना होगा और SOPs पर फॉलो करने के साथ साथ हमने बिजनेस को भी खोलना होगा, ताकि जहां एक तरफ हम लोगों को मोलिक वायरस जो कोरोना वायरस है इससे बचा सके, तो दूसरी तरफ जो उनकी गुर्बत में मुब्तला लोग हैं उनको इससे भी बचा सकें। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ये भी कहा कि वो तो सख्त लॉकडाउन के हमेशा से मुखालिफ थे, सूबे उनकी बात सुन लेते तो वो मुखालिफ लॉकडाउन, तो वो सख्त लॉकडाउन ना करते। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एग्जैक्टली क्या कहा हम आपको सुना देते हैं। मेरे से अगर वो पूछ लेते सूबे तो मैं कभी इस तरह का लॉकडाउन ना होने देता, क्योंकि जब आप लॉकडाउन करते हैं तो पहले आपको ये सोचना चाहिए कि हमारे लॉकडाउन से माशरे के मुख्तलिफ लोगों के ऊपर क्या असरात आएंगे। तो जब तक आप ये ना सोचें कि जो बेचारा दिहाड़ीदार है, जो गरीब आदमी है, जो छाबड़ी वाला है, जिसका जो कमाई करता है तो बच्चे खाते हैं घर पे, तो जब आपने उनका रोजगार ले लिया तो उनके घर वालों को क्या बनेगा। जब तक आप ये नहीं सोचते आपको पूरा लॉकडाउन नहीं करना चाहिए था। अल्लाह का शुक्र है मैंने प्रेशर रेजिस्ट किया और नहीं किया वो। जी व्यूअर्स, आपने सुना प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र उन्होंने प्रेशर को रेजिस्ट किया और उसके नतायज उन्होंने कहा वैसे नहीं निकले जैसे आगे चल के वो कह रहे थे कि भारत में निकले जहां 34% लोग खत गुर्बत के नीचे आ गए। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे कोरोना वायरस और हुकूमती हिकमत अमली और सेहत-ए-आमा के इशू पे हमने देखा वफाक और सिंध भी आमने सामने आते हैं। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो हमें डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा जो पार्लिमानी सेक्रेटरी सेहत हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, मेंबर कौमी असम्बली, वो ज्वाइन करेंगी। सैयद फहद हुसैन साहब और वेरी नोटेड पॉलिटिकल एनालिस्ट एंड कॉलमिस्ट डॉन न्यूज़पेपर के एडिटर हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। और शर्मिला फारूकी साहबा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा है, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद तेजी से लौट के आएंगे और अपने इस अहम तरीन मौजू पे गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सैयद फहद हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया स्काइप पे डॉक्टर नौशीन हामिद साहबा ने हमें ज्वाइन किया और शर्मिला फारूकी साहब हम ऑनलाइन हमारे साथ मौजूद हैं। फहद हुसैन साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, वज़ीर आज़म साहब का हमने एक जो उनका साउंड था, आज वो गुफ्तगू कर रहे थे, खिताब कर रहे थे उस तकरीब से जहां पर 3 इनिशिएटिव्स दिए गए। उन्होंने कहा कि वो पहले दिन से सख्त लॉकडाउन के मुखालिफ थे, उनका भारत के नताइज देख लें और यूरोप को हम नहीं फॉलो कर सकते थे, उनके अपने तकाजे अमरीका के और चाइना के और पाकिस्तान की अपनी इकोनॉमी है। क्या कहेंगे इस हवाले से फहद हुसैन साहब, ठीक फैसला किया? देखिए अनवर, वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो पहले दिन से यही पोजीशन लेके और उसी तरह आगे बढ़ रहे हैं। और यानी अगर मैं उनको ये क्रेडिट तो जरूर दूंगा कि उन्होंने अपनी पोजीशन चेंज नहीं की, लेकिन साथ साथ माजरत के साथ मेरा ख्याल है हर इशू पे वो यू टर्न ले लेते हैं, लेकिन जिस इशू पे यू टर्न लेना चाहिए था उस पर उन्होंने नहीं ली। ये मेरा मैं इस पे पॉलिसी से इत्तेफाक नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि देखिए, अगर जो जहां पे जिन पहली बात तो ये है अनवार के, देखिए हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने लोग हैं, जब भी वो एग्जाम्पल देते हैं कि देखिए जी वो अमेरिका ने तो ये कर दिया, या देखिए वहां बरतानिया ने तो ये कर दिया, या इंडिया ने तो ये कर दिया, वो तमाम गलत मुल्कों की एग्जाम्पल दे रहे हैं। ये वो मुल्क हैं जहां पे कोरोना के हवाले से गलत पॉलिसियां बनी हैं और उन ममालिक में वहां के लीडरान के ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद हो रही है। यानी सारी दुनिया बशमूल अमेरिका ही कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने गलत पॉलिसी बनाई है जिसकी बुनियाद पे वहां पे ये हालत हुई और शायद उनको इलेक्शन जो है वो महंगा पड़ जाए अपना।
उसी तरीके से बोरिस जॉनसन के बारे में भी यही कहा जा रहा है कि उन्होंने गलत पॉलिसी बनाई, कहा कि जनाब हर्ड इम्यूनिटी जो है हम करेंगे, और फिर बाद में उनको यू टर्न लेना पड़ा। इंडिया के हवाले से भी कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी साहब ने एक गलत पॉलिसी बनाई, बगैर सोचे समझे जो है वो इक़दाम उठाए। तो जब हमारे वजीर आजम जो है वो उन ममालिक की एग्जाम्पल देते हैं जो कि खुद फेल हुए हैं, तो फिर आपको हम सोचने में मजबूर हो जाते हैं कि ये किस तरह की मंतक है। हमारी क्या पॉलिसी होनी चाहिए थी आपकी राय में? पॉलिसी क्या होनी चाहिए थी? लॉकडाउन की तरफ जाते हैं, जो स्मार्ट लॉकडाउन इसकी तरफ ही जाए? दो चीजें हैं अनवर, देखिए पहली बात तो लॉजिक है ना वो ठीक होनी चाहिए। ये कहना सारी हुकूमत इस वक्त ये कह रही है कि देखिए जी अब तो आहिस्ता आहिस्ता जनाब हम पीक की तरफ जा रहे हैं और ये तो होना ही है, और बाकी ममालिक खोल रहे हैं अपने लॉकडाउन। वो ममालिक लॉकडाउन खोल रहे हैं जिन्होंने अपने पॉलिसीज को लॉकडाउन को करके अपने कर्व को फ्लैटन किया है, स्प्रेड को स्लो किया है और उसके बाद खोला है। हमने तो सब कुछ खुला छोड़ दिया। कहते हैं अमेरिका की 3 स्टेट्स हैं फादर हुसैन साहब, ये भी राय थी कि अमेरिका की 3 स्टेट्स हैं जहां अभी भी जो है वो फ्लैटन कर्व नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने ओपन अप किया। देखिए लेकिन उसके बाद आप ये नोट करें कि मजमूई तौर पर अमेरिका में जो गड़बड़ हुई वो तो शुरू में हुई है ना। हमारे यहाँ 2 प्रॉब्लम हुए हैं। पहली चीज, शुरू में जब गलत पॉलिसीज आई हैं तो उस वक्त जब हमें उस वक्त कंट्रोल करने की जरूरत थी इन्फेक्शन को, हम कर नहीं पाए। अब जब वो जंगल की आग की तरह फैल गया है, अब हम उसे मैनेज करने की कोशिश करनी है। तो इस वक्त आप देखें कि पाकिस्तान में हमारी हेल्थ फैसिलिटीज प्रेशर में आ रही हैं। ठीक है, एनसीओसी ने बड़ा अच्छा काम किया है, मैं इससे इत्तेफाक करता हूं, लेकिन जब मामलात अब यानी कि खराब हो गए हैं, अब उसको मैनेज करने की कोशिश करना मेरा ख्याल है बहुत देर हो गई है, और अब हमारे पास ऑप्शन बड़े कम रह गए हैं। और बहुत हद तक जो है वो डैमेज होना था वो हो चुका है। मुझे लगता है ये कि हुकूमत पाकिस्तान बहुत बेहतर पॉलिसी बना सकती थी, बदकिस्मती से नहीं बनाई। डॉक्टर नौशीन हामिद साहब, आपने सारी गुफ्तगू सुनी फादर हुसैन साहब की। उन्होंने कहा इट्स टू लिटिल टू लेट इफ आई पुट इट इन दिस वे, और जो पॉलिसी बनानी चाहिए थी जिसके कोई अच्छे नताइज निकलते वो पॉलिसी नहीं बना सके। बताइएगा क्या स्मार्ट लॉकडाउन और एसओपीज पे फॉलो करके इसके फैलाव को अब रोका जा सकता है, जबकि इन्फेक्शन बहुत हद तक बढ़ गया है और पाकिस्तान उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो गया है जहां ये इन्फेक्शन तेजी से फैल रहा है? डॉक्टर नौशीन साहब, चूंकि आप पार्लिमानी सेक्रेटरी सेहत हैं और वजारत सेहत ही इस तमाम मामले को देख रहा है, ऐसी वजारत है जिसकी डायरेक्ट इसकी डीलिंग होती है। वैसे तो अब तो एनसीओसी और एनसीसी जैसे फोरम्स भी बन गए हैं। डॉक्टर साहब क्या कहेंगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, किसी भी मुल्क में जो स्ट्रेटेजी बनाई जाती है वो उस मुल्क की पॉपुलेशन को और वहाँ का जो सोशल फैब्रिक है उसको देखते हुए बनाई जाती है। आप मुझे ये बताएं कि हमारा एग्जाम्पल्स देते हैं जी, टोटल लॉकडाउन हुए कुछ मुल्कों में, मगर कहीं पर भी पूरा मुल्क जो है वो लॉकडाउन नहीं हुआ। चाइना की बहुत मिसाल देते हैं। एक प्रोविंस थी वुहान, जिसको इन्होंने ये हुबी की प्रोविंस है वुहान के शहर में, वहाँ एक चाइना का एक कोना था जिसके अंदर जो था वो टोटल लॉकडाउन हुआ था। बाकी चाइना के अंदर जो थी वो माशी सरगर्मियां एक तरीके से चलती रही थी। दूसरी बात आप ये देखें कि हम लोग वो मुल्क है जहाँ पे 22 करोड़ आवाम जो रहती है वो किन हालात में रहती है। छोटे छोटे मोहल्ले हैं, 2-2 मोहल्ले के घर में 20-20 लोग रहते हैं, एक गली के अंदर 2-2, 250-250 लोग रहते हैं। ऐसे में आप मुझे ये बताएं कि अगर आप लॉकडाउन करके माशी सरगर्मियां तो आपने रोक सकनी थी, मगर आप लोगों को जो है वो आप सोशल डिस्टेंसिंग, जो कि लॉकडाउन का असल मकसद होता है, वो आप अचीव नहीं कर सकते थे। होना ये था कि आप उनकी मईशत को तो टोटली रोक देते, उनकी जरिए आमदनी को रोक देते, मगर आप लोगों को अलग नहीं कर सकते थे। हमारी देखिए WHO की बात हम करते, WHO ने आज से बहुत पहले, कुछ महीने पहले प्रेडिक्शन कर दी थी कि जो एशियन कंट्रीज हैं उनके अंदर इसका फैलाव जो है वो ज्यादा होगा और वहां पर हम इसकी वबा को ज्यादा इंटेंसिटी के साथ देखेंगे। तो ये सारी उनकी जो ऑब्जर्वेशन थी वो हमारे सोशल फैब्रिक को देखते हुए, हमारी पॉपुलेशन को देखते हुए, हमारी पॉवर्टी इंडेक्स को देखते हुए उन लोगों ने ये जो अपनी ऑब्जर्वेशन हमें दी थी। तो इसलिए मैं समझती हूँ कि ये पॉलिसी, देखिए प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारी सिर्फ जो जो मिसालें दी जा रही हैं अमेरिका की, यूरोप की, भारत की, वो एक नाकाम पॉलिसीज हैं, तो उसकी मिसाल नहीं देनी चाहिए। जो कामयाब जिन मुल्कों ने बेहतर तरीके से, साउथ कोरिया की मिसाल दी जाती है, वियतनाम की गालिबन मिसाल दी जाती है, न्यूजीलैंड की मिसाल दी जाती है, स्विट्जरलैंड की मिसाल दी जाती है, उनको फॉलो करना चाहिए। जी, मैं यहाँ पर यही बात आपसे करूंगी कि उनकी मिसाल भी तो हमें सूट नहीं करती। ताइवान की आप मिसाल ले लें कि वहां पर
400 केसेस के बाद केसेस ड्रॉप हो गए और सिर्फ 8 डेथ्स रिपोर्ट हुई। वहाँ एक दिन भी लॉकडाउन नहीं हुआ, वहाँ पे कोई मार्केट बंद नहीं हुई, कोई दफ्तर बंद नहीं हुआ, मगर वहाँ के लोगों ने SOPs को स्ट्रिक्टली फॉलो किया। उन्होंने उनकी तमाम कारोबारी जिंदगी चलती रही, मगर मास्क उनको कंपल्सरी कर दिया था, उन्होंने पहना और उन्होंने अपनी जिंदगी को जारी रखा। अब आप मुझे ये बताएं कि हमारी पॉपुलेशन को आप आज तक मास्क पहनाने में कामयाब हुए हैं? आप उनको सोशल डिस्टेंसिंग करने में कामयाब हुए हैं? जिस मुल्क में हम लोग अपने लोगों को अवेयरनेस, इससे बड़ी अवेयरनेस कैंपेन मेरा ख्याल है आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुई। जिस तरह से सारे मीडिया ने भी इसके ऊपर मैं समझती हूँ कि बहुत मेहनत की, मगर अगर आप जब तक आपकी पॉपुलेशन जो है वो SOPs पे अमल दरामद नहीं करेगी, किसी किस्म का लॉकडाउन भी यहाँ पर इफेक्टिव नहीं होगा। शर्मिला फारूकी साहब कहना चाहूंगा, आपका नुक्ता आ गया कि जब तक से लोग नहीं फॉलो करेंगे किसी किस्म का लॉकडाउन जो कामयाब नहीं होगा। शर्मिला फारूकी साहब बहुत शुक्रिया और माजरत आपको इंतजार करना पड़ा। बताइएगा वज़ीर आज़म साहब ने जो आज जो खिताब किया उसमें जो लड़काना का उनका विजिट था उसकी भी मिसाल दी, हम वो भी शॉर्ट सुना देते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा कि जब वो लड़काना गए और वो जो एहसास कैश प्रोग्राम है उसके डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर गए थे तो उन्होंने कहा वहां पर उनकी मुलाकात भी हुई, जो लोग हैं और उनका जो दौरा था उसमें उनको ये पता चला कि जहां छोटे दुकानदारों को जो है उनकी दुकानें बंद की गई, वहां छाबड़ी फरोशों को छाबड़ी भी नहीं लगाने दी गई। और उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा इस पर उनको हैरत हुई कि उससे तो बहुत बुरा इफेक्ट हुआ उनकी जिंदगियों पे, उनकी लाइफ पे। हम सुना देते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस हवाले से क्या कहा, फिर इसका आप जवाब दे दीजिएगा सुन के। शर्मिला साहिबा। मैं भी अभी लड़काना गया पैसा डिस्ट्रीब्यूट करने देखने के लिए, और उधर मैंने यही देखा कि वो बेचारे कोई तरखान है, कोई दर्जी है, कोई और कई, मुझे अफसोस हुआ कि लड़काने में कोई उसमें से 20% छाबड़ी वाले थे। तो मुझे अभी तक ये नहीं समझ आई कि छाबड़ी वालों को क्यों बंद कर दिया हमने, यानी वो तो सोशल डिस्टेंसिंग में ऐसे ही है, तो वो तो सबसे आसान तरीका था कि लोगों तक खाना पीना भी पहुंचता रहे और बेचारे उनके भी पेट, तो वो भी बंद कर दिए। फाज साहब आपने जवाब सुना, डॉक्टर नौशीन हामिद साहब ने कहा कि जब लोग ना फॉलो करें सोशल डिस्टेंसिंग SOPs को तो कोई भी लॉकडाउन लगा दें, सख्त, स्मार्ट, अगली, वेरी स्मार्ट, उसके असरात नहीं मुरतब हो सकेंगे। देखिए, यानी कि डॉक्टर साहिबा की वही पोजीशन है जो एक और डॉक्टर साहिबा उन्होंने कहा था कि ये अब लोग जाहिल हैं तो हम क्या करें। अब मसला ये है कि क्यों जो मैसेज हुकूमत की तरफ से आ रहा है वो ये है कि अगर अवाम को, कि अगर आप लोग जो है वो कसूर आपका है, अगर इन्फेक्शन आपको हो रहा है, अगर आपके अजीज व अकारिब, आपके घर वाले, आपके दोस्त जो हैं वो इस तरह अपनी जो है वो जान से हाथ धो रहे हैं तो कसूर आपका है। यानी ये एक अनोखी हुकूमत है माजरत के साथ जो अपने फेलियर अवाम पे डाल रही है। यानी मैंने ऐसी इस तरह की मैसेजिंग जो है वो कभी नहीं सुनी। यानी आप खुद सोचें कि हुकूमत कह रही है कि जनाब अब हमारा तो कोई कसूर नहीं है, हमारा तो कोई काम नहीं है, अब आप लोग खुद ही हैं, खुद ही इसको भुगते, खुद ही निपटे। देखिए, ये इसको इस तरीके से भी को बात करता है, इस तरीके से भी को पॉलिसी मेकिंग करता है। हुकूमत का काम है हुक्मरानी करना। अगर आज लोग कंफ्यूज हैं, मुझे बताएं अगर लोग SOP फॉलो नहीं कर रहे तो किसका कसूर है? अगर लोग जो हैं वो अवेयर नहीं हैं कि ये इससे क्या होता है बीमारी से, अगर उनको उस तरीके से एजुकेट नहीं किया गया तो किसका कसूर है? 5 महीने हो गए हैं। लेकिन अगर अभी आपको दिखाया बहुत अफसोसनाक खबरें थी, लेकिन जो नमाज़े जनाजा पढ़ी गई, अगर आज भी लोग ये सोचते हैं कि हम हॉस्पिटल जाएंगे तो समाजी फासला किसी ने नहीं रखा। जी फाज साहब। जी फिर से बोलिए। मैंने कहा आप कह सही रहे, हुकूमत का काम है लीड करना, लेकिन लोगों को जब ये मैसेज चला गया, अभी हमने शुरू में दिखाया वो अफसोसनाक खबरें थी कि इलामा तालिब जौहरी साहब और मुफ्ती मोहम्मद नईम साहब इंतकाल कर गए। उनकी नमाज जनाजा के विजुअल्स भी दिखाए, बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे, उनके जानने वाले प्यारे। उन्होंने मास्क तो जरूर पहने थे लेकिन किसी ने कोई फासला या समाजी फासला नहीं बरकरार रखा। अनवार मेरा नुक्ता यह है कि अगर आपकी आवाम जो है उसमें ये अवेयरनेस नहीं पहुंची तो ये अवेयरनेस किसने देनी है? ये किसका काम है?
مجھے یہ بتائیں نا. نہیں آپ نے بہت اچھا نقطہ اٹھایا. میں یہ نوشین صاحبہ سے پوچھوں گا. میرے ساتھ چونکہ اب شرمیلا فاروقی صاحبہ آ گئی, دوبارہ ان کی لائن میں ڈسٹارشن تھی. شرمیلا صاحبہ ایک دفعہ پھر معذرت بتائیے گا, پرائم منسٹر صاحب کی آپ نے بات سن لی تھی, ان کا لاڑکانہ میں چھابڑی فروشوں کو کیوں بند رکھا گیا, اور سندھ میں تو کڑا لاک ڈاؤن کیا گیا, لیکن انفارچونیٹلی بہت زیادہ انفیکشن ہے, اور سب سے زیادہ انفیکشن ہے سندھ میں. انوار صاحب دیکھیے, پرائم منسٹر صاحب تو شروع دن سے ان کے خلاف بات کرتے ہیں, لیکن جب بیچ میں ایک ایسا پیچ آیا لاک ڈاؤن کے بعد, جیسا بھی لاک ڈاؤن ہوا, میں اس کے اوپر ایک الگ ڈبیٹ ہے, اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں کس حد تک وہ کامیاب ہوا کہ نہیں ہوا, لیکن جو تھوڑے سے عرصے میں لاک ڈاؤن بھی کیا صوبوں نے 18ویں ترمیم کے تحت, کیونکہ پرائم منسٹر صاحب اگر ان کے ہاتھ میں فیصلہ ہوتا تو شاید کبھی نہ ہوتا. تو جب تھوڑا سا ایک پینڈیمک کی رفتار تھمی تو اس کا کریڈٹ پرائم منسٹر صاحب نے لینے میں دیر نہیں کی. 30 اپریل کی فوٹیج آپ نکال کے دیکھ لیں, آپ کے پاس ہوگی. پرائم منسٹر صاحب آئے ٹیلی ویژن پر, انہوں نے کہا کہ ہمارے ملک میں اس کا پھیلاؤ کم ہے, شرح اموات بھی کم ہے, کیونکہ ہم نے بر وقت لاک ڈاؤن کر لیا. اور جناب بات یہ ہے کہ NCOC کی میٹنگز کے اندر جو بھی فیصلے ہوتے رہے ہیں وہ متفق ہوئے ہیں, اور اس کو ہیڈ کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب. جی 1 اپریل کو جو میٹنگ ہوئی اس کو پرائم منسٹر صاحب نے چیئر کیا. 14 اپریل تک اس میں لاک ڈاؤن کا اناؤنس ہوا, متفقہ طور پہ پرائم منسٹر صاحب اسے چیئر کر رہے تھے. اٹ واز ڈن بائی دا پرائم منسٹر آف پاکستان. اسی طریقے سے پرائم منسٹر صاحب, اب دیکھیں نا, اب قوم کو کہہ دیا جاتا ہے کہ قوم جاہل ہے, لیکن بات یہ ہے اس میں تو معذرت کر لی نا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے. دیکھیں, معذرت کر لینے سے وہ جو ایک تکلیف لوگوں کو ہوئی ہے, اور جو بیچاری ہماری غیور عوام ہے جو اس وبا سے لڑ رہی ہے, مر رہی ہے, بیمار ہو رہی ہے, اسپتالوں میں آج جگہ نہیں ہے, اس سے ان کی داد رسائی نہیں ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جاہل کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ نے طبی ماہرین کے مشوروں کے خلاف کام کیے, اور ہٹ دھرمی سے کیے کہ آپ اپنا سمت درست بھی نہیں کرنا چاہتے. جب آپ کو پتا ہے کہ لوگ مر رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ وبا تیزی سے پھیل رہی ہے, پھر بھی آپ اپنی پالیسی چینج نہیں کرنا چاہتے, تو پھر جہالت میں اس کو کہوں گی معذرت کے ساتھ. اب آ جاتے ہیں لاڑکانہ کے اوپر. دیکھیے لاڑکانہ میں جو بات کی پرائم منسٹر صاحب کو بڑا دکھ درد غم ہے, چھابڑی والوں کا بھی اور غریب لوگوں کا بھی, لیکن مجھے آپ یہ بتائیے, لاڑکانہ میں جا کے انہوں نے 35 کورس میل بھی کر لیا, یا کسی چھابڑی والے کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا, کسی کے سر پہ ہاتھ رکھا, کسی کی داد رسائی کی, کسی سے ملے. سندھ کے اندر بھی بہت سارے ہیلتھ پروفیشنل ہیں جو کام کرتے کرتے ان دا لائن آف ڈیوٹی اپنی جان دے گئے, اور آج بھی وہ کام کر رہے ہیں, اور ان کو وہی خطرات لاحق ہیں جو آپ کو اور مجھے ہیں. لیکن آپ یہ تو سمجھتے ہیں شرمیلا صاحبہ کہ ان لوگوں کی بھی روزی روٹی تو لگی رہے نا, یہ تو آپ سمجھتی توازن تو تھوڑا ہونا. روٹی تو دیکھیے, روزی روٹی تو جب لگی رہے گی نا جب وہ زندہ رہیں گے. اب آپ نے کہہ دیا کہ جی گھبرانا نہیں ہے, لوگوں نے گھبرانا چھوڑ دیا, وہ باہر نکل رہے ہیں. آج تو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ آئندہ آنے والا مہینہ مشکل ہے. آج تو انہوں نے کہا کہ مہینہ مشکل ہے آنے والا. کیوں؟ دیکھیے مہینے تو پہلے سے مشکل تھے. 26 فروری کو جب پہلا کیس آیا تھا, جب سے ہم کہہ رہے تھے اور طبی ماہرین کہہ رہے تھے. اچھا, میں آپ سے وہ بھی جواب لے رہے ہیں, میں نوشین صاحب سے جواب لے لوں. جو ڈاکٹر جو شہباز گل صاحب جیکا بات گئے ہیں, اور وہ جو ہسپتالوں کا چیلنج تھا, وہ ایک ہسپتال کی انہوں نے فوٹیج بھی دکھائی. شرمیلا صاحب میرے ساتھ یہ رہے گا. نوشین صاحب بتا دیجئے, یہ فاض صاحب بھی اس بات پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ عوام پر چھوڑ دیا ہے, مطلب کہ وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں ساڑھے تر رہنا, اپنا آپ خود بندوبست رکھنا. اور شرمیلا صاحب بھی کہہ رہی طبی ماہرین کے مشوروں کے خلاف پالیسی بنائی ہے. دیکھیں جی, آپ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھیں کہ یہ کورونا کوئی 1 مہینہ 2 مہینے یا 3 مہینے کے لیے نہیں آیا. یہ وبا جب پینڈیمک جب آتی ہے تو یہ منتھس اینڈ منتھس, اور اس کے ختم ہونے کا کوئی ٹائم ہمیں نہیں پتا ہوتا. ہمیں نہیں پتا کہ اس میں 6 مہینے لینے ہیں, اس میں 1 سال لینا ہے, کیا کتنا ٹائم لینا ہے. اور اب ہم جن ملکوں میں یہ کنٹرول ہوا ہے وہاں پہ ہم اس کی سیکنڈ ویو بھی اب دیکھ رہے ہیں. تو دیکھیں, آپ اس طرح مہینوں کے لیے اور پورے سال کے لیے تو آپ اپنے ملک کو لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے, تو آپ کو اس کے لیے اسٹریٹجیز بنانی پڑتی ہیں. میں آپ کے ساتھ ایک تھوڑا سا ڈیٹا شیئر کروں گی کہ جو 92 ہاٹ اسپاٹس جو اس وقت پاکستان میں جو 20 سٹیز میں جن کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے, ان 92 ہاٹ اسپاٹس پہ 40% آف دا ایکٹیو کیسز ہیں. ان ایریاز کو جب لاک ڈاؤن کیا گیا ہے تو صرف 3% آف پاکستان پاپولیشن
has been affected by this lockdown. तो अब ये 40% एक्टिव केसेस की जगह अगर आप पूरे मुल्क को लॉकडाउन कर देते और ये 3% पॉपुलेशन की जगह आप पूरी 100% पॉपुलेशन को बंद कर देते, तो मुझे बताएं कि ये मुल्क कितने दिन सर्वाइव कर सकता था. ये लॉकडाउन जो है इस किस्म के जो है वो हमारे जैसे गरीब ममालिक में और हमारे जैसे, जिस तरह से मैंने आपको पहले भी कहा है कि जिस तरह की हमारा रहन सहन है, जिस तरह की हमारी ये जो अर्बन स्लम्स में जो सेटअप है, उसके अंदर ये पॉसिबल है ही नहीं है. सिवाय इसके कि इसके इकोनॉमी के ऊपर और लोगों के ऊपर नेगेटिव असरात आएंगे. अभी जहां पर जिन प्रोविंसेस में बगैर किसी का मतलब वो मेंशन किए, मगर वहां पे सुसाइड रेट देखे सडनली ऊपर चला गया है. इससे पहले जब एक जरा स्ट्रिक्ट किस्म का लॉकडाउन शुरू में हुआ था तो एकदम से आपका लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, ATM मशीनों के बाहर कितनी स्नैचिंग शुरू हो गई. आपने बता दिया. मैं फास्ट साहब के एक और नुकता पूछा क्योंकि मेरे पास जरा वक्त कम है. फास्ट साहब ये भी बताइएगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी ये सेहत आमा का इशू है. अभी मैडम ने बताया कि 3% इफेक्ट उससे हो रही है, लेकिन उसके नताइज इस्लामाबाद की हद तक तो बेहतर आ रहे हैं और कराची में भी स्मार्ट लॉकडाउन के नताइज हैं. ये बताइएगा इस सेहत-ए-आमा के इशू में सियासत क्यों इतनी ज्यादा हो रही है? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने चैलेंज किया कि कोई एक ऐसा अस्पताल बता दें जो NIH, JPMC और NCVD जैसा जो है, जो पाकिस्तान में कहीं पर भी हो तो वो चैलेंज कबूल करेंगे और ये अस्पताल हवाले कर देंगे. हमने देखा शहबाज गिल साहब जैकाबाद गए और उन्होंने एक इंतहाई दगरगू जो अस्पताल के हालात थे उसकी मंजर कशी करे. तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे, ये सिंध और वफाक क्यों आमने सामने है ऑन अ पब्लिक हेल्थ इशू? देखिए अनवार, जब इस जमाने की तारीख लिखी जाएगी और ये जो केस है इसकी, ये जो कोरोना वायरस है, इसकी जब केस स्टडीज लिखी जाएंगी तो पाकिस्तान के हवाले से, तो उसमें एक चीज बड़े वाज़ेह तौर पर होगी, वो ये होगी कि जब मौका आया, एक क्राइसिस आया हमारे ऊपर, उस वक्त हमारी लीडरशिप ने वो लीडरशिप नहीं दिखाई जो होनी चाहिए. देखिए ऐसे मौके पे हमें इंक्लूसिव होना चाहिए. आपको ऐसी लीडरशिप चाहिए जो लोगों को जोड़े, उनको तोड़े नहीं. आपको ऐसी लीडरशिप चाहिए जो तमाम को साथ लेके चले. ये पहले दिन से, यानी मार्च से आप देखें कि इसके ऊपर सियासत शुरू हो गई और उसके बाद चंद ही हफ्तों में एक पब्लिक हेल्थ इशू को हमारी लीडरशिप ने एक पॉलिटिकल इशू बना दिया है. और उससे जो डैमेज हुआ है, उससे जो नुकसान हुआ है, उसका खामियाजा हम आज तक भुगत रहे हैं. तो यानी कि पहली जब आप बुनियाद पॉलिसी की गलत डालते हैं तो इमारत टेढ़ी बनती है और आज हम उस टेढ़ी इमारत को देख रहे हैं. शर्मिला साहब, आप बताइएगा, ये जैकाबाद में तो हालात को इतने अच्छे नहीं थे. दावा तो बिलावल साहब ने किया कि सिंध के अस्पताल जैसा अस्पताल लाकर दिखा दे, तो वो फिर अपने चैलेंज को कबूल किया शहबाज गिल साहब ने और वो जैकाबाद गया और दिखा दिया अस्पताल में ना ICU है ना कोई और वहां पर सहूलियात है. अनवार साहब, पहली बात तो ये है कि जिस अस्पताल में वो गए वो अस्पताल बहुत अरसा कबल बंद हो चुका है, फंक्शनल नहीं है. इट्स नॉट फंक्शनल. वो अबंडेंट एक हॉस्पिटल है जो अब नहीं फंक्शनल. वहाँ पर जिम्स है, एक बड़ा अस्पताल जिसमें स्टेट ऑफ द आर्ट सारी फैसिलिटीज हैं, जो पूरे बलूचिस्तान को भी केटर करता है. अगर आप चाहें तो मैं उसकी फुटेजेस भी आपको भिजवा देती हूँ और उनकी फुटेजेस लार्जर साइड. क्या जो बात भी कह रहे हैं कि कोई इस पे तो नहीं, पब्लिक हेल्थ इशू पे तो नहीं पॉलिटिक्स होनी चाहिए. आप लोग चैलेंज दें ना, वो कबूल करें. हम तो नहीं यहाँ से जहाज में बैठ के पंजाब गए या खैबर पख्तूनख्वा गए, वहाँ जाके इतने फारिग नहीं है कि हम जाके दूसरे सूबों में जाके अबंडन अस्पतालों की हम वीडियोस बनाएं और फिर वो सोशल मीडिया में डालें जस्ट टू मलाइन सिंध. दूसरी बात यह है कि अगर आप सखर उतरे ही थे तो फिर आप NICVD की जो सैटेलाइट वहाँ पर अस्पताल है वो भी विजिट कर लेते. देखनी चाहिए ना आपको. वहाँ पर तो लोग आपको बुला भी रहे थे और ये भी कह रहे थे कि आप आके इसको भी विजिट करें, लेकिन आपने इसे मुनासिब नहीं समझा. और दूसरी बात देखिए, बात मैं पहले ये कर रही थी कि अगर आप लोगों को कहेंगे कि वो जाहिल हैं और वो SOPs फॉलो नहीं कर रहे, तो लोग आपको देखते हैं, लीडरशिप को देखते हैं. अगर आप मास्क पहने बगैर मीटिंग्स करेंगे तो आप लोगों को मास्क पहनने पे मजबूर नहीं कर सकते. अगर आप नथिया गली घूमने जाएंगे तो आप लोगों को घर नहीं बैठा सकते. यू हैव टू लीड बाय एग्जांपल. और मैं आपको एक बात बताऊं कि इमरान खान साहब के पास एक बड़ा गॉड गिवन मौका था कि वो इस पेंडेमिक के अंदर एक हकीकी लीडरशिप दिखाते. दुनिया में आफतें आई हैं लोगों के ऊपर, ममालिक के ऊपर, और तारीख ने उन्हीं लोगों को याद रखा है जिनके लीडर्स ने उसके इस मुश्किल हालात में गैर मामूली फैसले किए हैं. दिस इज अ टाइम टू यूनाइट, नॉट डिवाइड. और अनफॉर्चुनेटली वफाक की जानिब से सिर्फ डिवीजन की बातें की गई हैं. कभी गवर्नर राज की बात की गई, कभी इमरजेंसी की बात की गई, कभी जहालत की बात की गई, कभी ये कहा कि आप आमिर हैं.
یہ گفتگو ایک ایسے وقت میں جہاں لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے لڑ رہے ہیں، وہ نہیں ہونی چاہیے آپ کی رائے؟ ہسپتالوں میں بستر نہیں مل کوئک رسپانس فرام نوشین حامد صاحب، پھر آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ دس سیگمنٹ، اور کیونکہ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحب کو جا رہے ہیں. ڈاکٹر نوشین حامد صاحب، ایک لیڈرشپ دکھانی چاہیے، غیر معمولی حالات ہے. فہد حسین صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جب اس پہ تاریخ لکھی جائے گی تو یہ کہا جائے گا کہ ہم منقسم نظر آئے، بظاہراً منقسم نظر آئے، اکٹھے نظر نہیں آئے. نوشین صاحب کیا کہیں گے، لاسٹ ورڈ؟ دیکھیں بالکل میں سمجھتی ہوں کہ جو اچھی چیزیں ہوئی ہیں، جو گورنمنٹ نے اتنے بڑے بڑے انیشیٹوز لیے ہیں، اس کا تو کوئی ذکر نہیں کرتا. ہم کریں گے، ڈاکٹر ثانیہ سے پوچھیں گے، پولیٹیکل کنسنسس کی بات کریں. 4 لیبارٹریز پاکستان میں موجود تھیں، آج 160 سے زیادہ لیبارٹریز جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں. ہمارے پاس اس وقت جو ہے وہ 776 ہاسپٹل پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر میں جو ہے وہ آئسولیشن فیسلٹیز میں کنورٹ ہو چکے ہوئے ہیں. آج ہم لوگ اپنی پروٹیکٹیو گیئر N95 ماسک خود بنانے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. آج ہم لوگ اپنی جو وینٹیلیٹرز ہیں ان کے اپروول ہو گئے ہیں، ہم اس کو خود بنانے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. تو اور جو اتنی بڑی اچیومنٹس ہیں اور جس طریقے سے اس پینڈیمک کو گورنمنٹ فائٹ کر رہی ہے، میرا خیال ہے کہ کچھ اچھی باتیں بھی ہیں کرنے کو. چلو وہ آپ نے اس کا اظہار کر دیا، وقت میرا بالکل ختم ہو جاتا ہے. بہت معذرت. ڈاکٹر نوشین حامد صاحب آپ کا بہت شکریہ. سید فہد حسین صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس، اور شرمیلا فاروقی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اپنا موقف دیا. ویورز، یہ کرونا وائرس اور حکمت عملی کے حوالے سے ہم نے گفتگو کی. اب ہم بات کریں گے جو آج انیشیٹوز لیے گئے، 3 بڑے انیشیٹوز لیے گئے ہیں کہ جو کرونا وائرس کے سلسلے میں امدادی سرگرمیاں ہو رہی ہیں ان کو کیسے مربوط انداز میں آگے بڑھایا جائے. وی آر ویری آنرڈ ٹو ہیو ود اس ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ، جو اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر ہیں آن پاورٹی ایلیویشن اینڈ سوشل پروٹیکشن. لائیو ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹی وی پہ. بہت شکریہ، اور معذرت آپ کے پاس ذرا دیر سے آئے، ہماری ڈسکشن ذرا ہاٹ اپ ہو گئی تھی، اس کو بھی ہمیں جو ہے وہ ایک منطقی انجام تک پہنچانے کی کوشش کی. ڈاکٹر ثانیہ بتائیے گا کون سے 3 انیشیٹوز ہیں جن کا آج پرائم منسٹر صاحب نے آغاز کیا، اجرا کیا، اور جو آپ لوگوں نے مرتب کی. پی ٹی وی کے ویورز کو ذرا اس کی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا ڈاکٹر صاحبہ. جی السلام علیکم انوار صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کو ان 3 انیشیٹوز کا بیک گراؤنڈ بتاتی چلوں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں حکومت جو ہے اس وقت ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے پوری طرح متحرک ہے جن کی روزگار کورونا کووڈ-19 کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں. احساس کیش جو ہے اس میں سے ایک اس کا اگزامپل ہے. ساتھ ساتھ بہت سے سماجی ادارے جو ہیں وہ بھی کافی متحرک ہیں اور ان کا کام بھی چل رہا ہے، مگر حکومت اور سماجی اداروں کے درمیان کوآرڈینیشن کرنا ایک بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ ڈپلیکیشن نہ ہو اور تاکہ جو انڈر سروڈ ایریاز ہیں وہ نہ رہ جائیں. تو اس سلسلے میں آج 3 انیشیٹوز کا باقاعدہ اجرا کیا گیا ہے. سب سے پہلے تو ایک ایپ جو ہے انشاءاللہ اگلے 48 گھنٹے میں اویلیبل ہو جائے گی، اور اس ایپ کے ذریعے جب سماجی تحفظ کے ادارے اپنی لوکیشن کی فوٹوگراف لیں گے، یعنی کہ تصویر لیں گے، تو وہ فوراً ہی ایک نقشے پہ وہ میپ آؤٹ ہو جائیں گے. چاہے وہ لنگر ہو، چاہے وہ پناہ گاہ ہو، چاہے وہ راشن ڈسٹریبیوشن سینٹر ہو، وہ ہمارے پاس تصویر لینے سے ہماری میپ میں وہ آ جائیں گے، اور اس طرح سے سماجی ادارے دیکھ سکیں گے کہ کس شہر میں تو سماجی تحفظ کی آپریشنز ہیں اور کہاں نہیں ہیں. تو اس سے ڈپلیکیشن کم کرنے میں بھی مدد ملے گی، اور جن جگہوں میں سماجی تحفظ کی کوئی سرگرمیاں نہیں ہیں وہاں ہم مدد ملے گی کہ ان کی نشاندہی ہو اور وہاں سرگرمیاں شروع ہوں. نمبر 1. دوسرا جو آج چیز کا ہم نے باقاعدہ آغاز کیا ہے اس کا نام ہے احساس راشن پورٹل. یہ ایک ویب پورٹل ہے. یہاں پہ 2 قسم کے اسٹیک ہولڈرز آتے ہیں اور رجسٹر ہوتے ہیں. پہلے تو وہ لوگ آتے ہیں جو کہ راشن لینا چاہتے ہیں اور وہ ایک فارم بھرتے ہیں اور پھر یہ ڈکلیریشن دیتے ہیں کہ ان کا ڈیٹا ہم پرائیویٹ اینٹیٹیز کے ساتھ نان ڈسکلوجر اگریمنٹ سائن کرنے کے بعد شیئر کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ ڈونرز بھی اس پورٹل پہ رجسٹر ہوتے ہیں، اور جب وہ رجسٹر ہوتے ہیں تو ان کی ویریفیکیشن ہوتی ہے اور وہ اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ وہ کہاں پاکستان کے کس حصے میں ہیں اور کس حصے میں وہ لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں. تو پھر ہم اس ڈیٹا کو اینالائز کرتے ہیں، ڈونرز کو ویٹ کرتے ہیں، جو ریکویسٹرز ہوتے ہیں دیکھتے ہیں کہ کہیں ان کی احساس کیش سے مدد تو نہیں ہو گئی. اگر ان کی ہو گئی ہے تو پھر ان کو علیحدہ کرتے ہیں. جن کی نہیں ہوئی
اور جو ان جیوگرافی سے میچ کرتے ہیں جہاں ڈونرز جس کے انفارمیشن مانگتے ہیں، تو پھر ہم بینیفیشریز کا ڈیٹا ڈونرز کو پرووائڈ کرتے ہیں. تو یہ ایک ڈونر بینیفیشری میچنگ سسٹم ہم نے بنایا ہے تاکہ وہ لوگ جو 8171 کی اسکیم میں اپنی درخواست نہیں بھیج سکتے تھے یا جو پرائم منسٹر پورٹل پہ درخواست نہیں بھیج سکے، ان کی کسی طرح مدد ہو جائے اور ڈپلیکیشن بھی نہ ہو، یعنی کہ جن کی امداد حکومت نے کر دی ہے ان کی تو ہو گئی ہے، مگر جو رہ گئے ہیں ان کی اس طرح سے مدد ہو جائے. تو یہ دوسری چیز اس کا باقاعدہ اجرا ہوا ہے. 4 پرائیویٹ سیکٹر آرگنائزیشن سے آج ہماری اگریمنٹ سائن ہوئے ہیں، ان کو ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ڈیٹا دیا جائے گا. اور یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ حکومت نے ڈیٹا ڈیموکریٹائزیشن کی ہے، یعنی کہ حکومتی ڈیٹا جو ہے اس سے قواعد و ضوابط کے مطابق نجی شعبہ بھی استفادہ کر سکے تاکہ لوگوں کی مدد ہو. تو یہ تو دوسری چیز ہو گئی. ایپ کا میں نے ذکر کیا، راشن پورٹل کا ذکر کیا. تیسری جو چیز ہے جو بہت اہم چیز ہے وہ پرائم منسٹر کا کووڈ ریلیف فنڈ ہے. اس کی آج ایک نئی ویب سائٹ اور ایپ کا بھی اجرا ہوا ہے. اس میں ملک سے باہر بھی اور ملک کے اندر بھی پیسے دینے کے کئی جو طریقے ہیں وہ وضع کیے گئے ہیں. اور وزیر اعظم نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر کوئی پاکستانی 1 روپیہ اس فنڈ میں ڈالے گا تو حکومت اس کو 4 روپے سے میچ کرے گی. اور یہ تمام فنڈز جو ہیں یہ احساس کیش کی مد میں حقداروں کو دیے جائیں گے اور ان کی تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ احساس ایمرجنسی کیش کے انفارمیشن پورٹل پہ موجود ہیں، جہاں آپ تحصیل لیول تک یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے حقدار ہیں، کتنوں کی اکاؤنٹس کریڈٹ ہو گئے ہیں، کتنوں نے پیسے نکال دیے اور اب کتنے میں پیسے رہ گئے. تو آج یہ 3 چیزوں کا باقاعدہ اجرا ہوا ہے اور وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی ہے. اور میں اب یہ بتائے گا کہ آپ نے بڑے مفصل انداز میں اس کا ایکسپلین کیا ہے، اس سے کوئی پیچیدگی تو نہیں ہوگی کہ ان سادہ عوام کو کہ اس میں کوئی جسے کہتے ہیں کہ ایزی رہے گا ان کے لیے ان ایپ پہ اپلائی کرنا اور ان کی سوجھ بوجھ کے مطابقت رکھتے ہوئے تمام چیزیں وضع کی گئی ہیں؟ دیکھیے جی، آپ کا سوال بالکل ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ ہم ہمیشہ والنٹیئرز کو موبلائز کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب 8171 اسکیم بھی آئی تھی تو میں لیبر کیمپس میں جا کے لوگوں سے اپیل کرتی تھی کہ لوگ آئیں اور ان لوگوں کی مدد کریں کہ وہ SMS کریں. تو اس کانٹیکسٹ میں بھی والنٹیئرز کا ایک بہت اہم رول ہے کہ وہ لوگوں کی مدد کریں کہ وہ یہ ایپلیکیشن فل کریں. مگر ہم نے آسانی یہ رکھی ہے کہ لوگ اگر فیس بک پہ بھی جا کے اپنی ریکویسٹ ڈال دیں تو ہم ان کو رجسٹر کر سکیں گے. ٹھیک ہے. اور یہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ جو پرائم منسٹر کا کووڈ ریلیف فنڈ ہے اس میں آپ سے پہلے بھی جب ہماری رمضان میں بھی گفتگو ہوئی، اس کے بعد بھی جب گفتگو ہوئی تو آپ نے کہا کہ جو 144 ارب روپے غالباً رکھے گئے تھے جو 1 کروڑ 20 لاکھ فیملیز کو دینے تھے، اس کے بعد اوور اینڈ ابو جن کو نہیں ملے ان کو اب PM کووڈ ریلیف فنڈ سے جو 1 روپے دے گا حکومت 4 روپے دے گی، کچھ اس سے بھی تقسیم شروع ہو گئی ہے لوگوں؟ جی ہاں، آج کے ہمارے فگرز یہ تھے کہ ہم نے کوئی 1 کروڑ 10 لاکھ جو مستحقین تھے ان کی جو امداد ہے وہ لائن ہم نے کراس کر دی تھی. ہم شروع ہوئے تھے 1 کروڑ 20 لاکھ سے، مگر اب ہمارے پاس جو بجٹ موجود ہے وہ 1 کروڑ 60 لاکھ کا ہے. اور جیسے کہ آپ نے پچھلے دنوں میں دیکھا ہوگا جو فنڈنگ ایکسٹرا فنڈنگ جو ہے یہ پرائم منسٹر کے کووڈ ریلیف فنڈ کے تھرو ہوگی. اچھا یہ بتائے گا سدیہ صاحبہ کہ اب بجٹ کی تجاویز بھی سامنے آ گئی ہیں اور آپ اس بڑے ڈائنامک انداز میں اس پوری ایفرٹ کو لیڈ کر رہی ہیں. جو ایلوکیشنز ہوئی ہیں وہ آپ سمجھتی ہیں صحیح ہوئی ہیں؟ 209 ارب روپے غالباً رکھے گئے ہیں احساس پروگرام کے لیے. موجودہ حالات اور کرونا وائرس کے معاشی مضمرات اور اثرات کو دیکھتے ہوئے سفیشینٹ ایلوکیشن ہوئی ہے یا اس میں ذرا زیادہ بڑھوتری ہونی چاہیے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے جی، جو ہماری ریگولر آپریشنز ہیں اس کے لیے تو یہ 208 ارب کا جو بجٹ ہے وہ کافی ہے. مگر اگر یہ کووڈ-19 کی جو معاملات ہیں یہ پروٹریکٹڈ ہوتے ہیں، زیادہ طویل ہوتے ہیں، ان کے اثرات
اگلے کچھ مہینوں تک جاتے ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ ہمیں احساس ایمرجنسی کیش کی ایک اور ٹرانش دینی پڑے 2 ماہ کے بعد، اور اگر ایسا فیصلہ ہوتا ہے تو وہ پھر ہمارے بجٹ سے ہٹ کے اس کے لیے بجٹ مختص کیا جائے گا، اور حکومت میں یہ کے لیول پہ، کابینہ کے لیول پہ یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ سچویشن کیسے آگے چلتی ہے، اور جو بھی لوگوں کی مدد کرنے کے لیے ضرورت ہوا انشاءاللہ حکومت ضرور کرے گی۔ ڈاکٹر سر یہی بھی مجھے بتائیے گا کہ ظاہر بات ہے یہ جو آپ نے ایپ کیا ہے وہ آپ نے کہا ایک ایپ تو 48 گھنٹے میں ایکٹیو ہو جائے گا، دوسرا بھی انشاءاللہ ظاہر بات ہے وہ بھی آ جائے گا۔ سمندر بار پاکستانی اگر یہ گفتگو سن رہے ہوں تو آپ کیا ان کو یقین دلائیں گی کہ جو شفافیت ہے اس کو کیسے انشور کیا جائے گا؟ کیونکہ ہمارے لوگ جیسے آج وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ عطیہ دینے میں، زکوٰۃ خیرات دینے میں پیش ہوتے ہیں، اور ایسا ملک ہے جس میں ایون وہ لوگ بھی جن سے ہم نہیں توقع رکھتے، استطاعت ہی رکھتے، وہ پیسے دیتے ہیں۔ جو سمندر بار ہمارے پاکستانی ان کی انکم میں بھی کچھ کمی آئی، لیکن اگر وہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، یو انشور دیم، یقین دلائیں گی کہ پیسہ صحیح معنوں میں ٹارگیٹڈ اور مستحقین کو ملے گا؟ جی ہاں، جیسے اگر آپ ہماری ویب سائٹ پہ جائیں pass.gov.pk، وہاں سے آپ ہمارے انفارمیشن پورٹل پہ جا سکتے ہیں جہاں احساس ایمرجنسی کیش کی تمام کیٹیگریز کی تفصیلات موجود ہیں، اور اگر اس وقت آپ اسکرین پہ دکھا بھی دیں تو بہت اچھا ہوگا۔ کیٹیگری 4 اور کیٹیگری 5 جو ہے وہ پرائم منسٹر کووڈ ریلیف فنڈ سے فنڈڈ ہے۔ اس کی تمام تفصیلات جو ہیں وہ ویب سائٹ پہ آن اے ریئل ٹائم بیسز اپڈیٹ ہوتی ہیں، اور ڈونر جو ہیں وہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ تمام جو فنڈ میں جو ایلوکیشن آئے گی وہ تمام ایمرجنسی کیش کی مد میں دی جائے گی۔ اس پہ کوئی آپریشنل کاسٹ چارج نہیں کی جائے گی، اس پہ کوئی اوور ہیڈ کاسٹ چارج نہیں کی جائیں گی، اور انشاءاللہ جب یوٹیلائزیشن ہو جائے گی، جب تمام رقم کی ترسیل ان 2 کیٹیگریز میں ہو جائے گی تو آپ جا کے ایک پیسے کا حساب وہاں دیکھ سکیں گے۔ تو میں آپ کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ اس پہ کوئی آپریشنل کاسٹ لیوی نہیں ہوگی، جتنے بھی پیسے آئیں گے وہ تمام لوگوں کے ہاتھ میں جائیں گے جو اس وقت انتہائی مجبوری کے عالم میں ہے، کیونکہ ان کا جو روزگار ہے وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے۔ ڈاکٹر سر یہ بھی ضرور بتائیے گا اس پروگرام کے پلیٹ فارم سے، کیونکہ ظاہر بات ہے آپ پاورٹی ایلیویشن کی بھی منسٹر ہیں، تخفیف غربت کی، لوگوں میں غربت بڑی ہے، اور آج وزیر اعظم صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جو ہمارا سروسز سیکٹر ہے اس سے بری طرح متاثر ہوا ہے، کیونکہ میرج ہالز بند ہیں، وہاں پر بہت سے لوگ کام کرتے ہیں، ریسٹورینٹس بند ہیں، ہوٹلز بند ہیں، ایکٹیویٹی نہیں ہو پا رہی۔ تو اس کے لیے جو مخیر حضرات ہیں وہ آگے بڑھیں، چاہے وہ پی ایم کا کووڈ ریلیف فنڈ ہے یا جو آپ نے ایپس ڈیولپ کی ہیں، آپ اس کے ساتھ رابطہ کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ تخفیف غربت کے لیے ایک مربوط ایفرٹ ہو سکے۔ جی ہاں، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ جو مخیر حضرات ہیں، صاحب حیثیت لوگ جو ہیں، جو تنخواہ دار طبقہ ہے، جن کا روزگار متاثر نہیں ہوا کووڈ کی وجہ سے، اس وقت ان کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ ان لوگوں کی مدد کے لیے سامنے آئیں جو دہاڑی دار ہیں، جو انگریزی میں کہتے ہیں نا پیس ریٹ بیسز پہ جن کو پیمنٹ ہوتی ہے، جو پاکستان کی انفارمل اکانومی میں سیلف امپلائڈ ہیں، ایسی لوگوں کے روزگار بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ اور ہمیں لیبر سروے یہ بتاتا ہے کہ 24 ملین ایسے لوگ ہیں پاکستان میں، بریڈ ونرز یعنی کہ سربراہان یعنی کہ کمانے والے 24 ملین ایسے لوگ ہیں جن کی روزگار متاثر ہوا ہے۔ اگر اس کو آپ ہاؤس ہولڈ سائز سے ملٹیپلائی کریں تو یہ بہت بڑی ایک فگر ہے، یہ کوئی 150 ملین سے زیادہ پاکستان کی 2/3 آبادی ہے جو اس وقت کووڈ-19 کی وجہ سے متاثر ہے۔ تو حکومت کے اوپر بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے اور مخیر حضرات کے اوپر بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ حکومت انشاءاللہ یہ ذمہ داری اچھی طرح سے نبھائے گی۔ احساس ایمرجنسی کیش کا سلسلہ جاری ہے، اس کو وسیع بھی ضرورت کے مطابق کیا جائے گا۔ اگر دوسری ٹرانش کی ضرورت پڑی تو حکومت کے ریڈار پہ یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ دوسری ٹرانش دی جائے۔ ہم تمام صوبوں کے ساتھ کلوزلی کام کر رہے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ اس مشکل کے وقت میں کوئی ڈپلیکیٹنگ کیش ٹرانسفر نہیں چلے، ہم نے سب کو ساتھ بالکل ہی غیر سیاسی طور پر سب کو ساتھ لے کے چلایا۔ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جب پرائم منسٹر نے اپنے فنڈ
کے فیصلے کیے اور جب میں نے ان کو ایک ہفتہ پہلے فگرز بتائے تو میں نے ان کو بتایا کہ سندھ میں جو پرائم منسٹر کووڈ ریلیف فنڈ کی جو اپلیکیشنز آئی ہیں اس میں سندھ کے جو ایپلیکنٹس ہیں ایلیجیبل وہ سب سے زیادہ ہیں. تو اس وقت وزیر اعظم کے پاس یہ آپشن تھا کہ وہ یہ کہتے کہ وہی فارمولا اپلائی کرو جو پہلے کیا ہے کہ پاپولیشن کے حساب سے دو, مگر انہوں نے اس وقت ڈائریکشن یہ دی کہ آپ اس کو جتنے لوگ ایلیجیبل ہیں, جتنے لوگ حقدار ٹھہرے ہیں, چاہے وہ جہاں بھی ہیں, ان کو میرے فنڈ سے مدد کریں. پھر جب ہم نے ان کے سامنے 8171 کی اسپل اوور لسٹ رکھی, آپ کو یاد ہوگا کہ 8171 میں 4 ملین ایک تھے, 3.5 ملین ایک تھے, مگر ایک اسپل اوور لسٹ تھی 2.3 ملین کی, یعنی کہ 23 لاکھ لوگوں کی جن کے لیے ہمارے پاس فنڈ نہیں تھا. تو جب میں نے ان کے سامنے وہ لسٹ رکھی اس میں بھی سندھ کا حصہ سب سے زیادہ تھا اور انہوں نے اس کی بھی منظوری دی کہ نہیں, جتنے حقدار لوگ ٹھہرائے گئے ہیں پاپولیشن کوٹاز لگانے کے بغیر ان سب کی مدد کی جائے. تو میں آپ کو بتانا یہ چاہتی ہوں کہ نہ تو یہ کام بالکل قواعد و ضوابط کے مطابق ہو رہا ہے, بلکہ اس میں کوئی سیاسی عنصر نہیں ہے. جو بھی حقدار ہیں, جہاں بھی حقدار ہیں, حکومت جو ہے پرائم منسٹر کی ڈائریکشن سے ان کی ویسے ہی مدد کر رہی ہے. اور ہم نے جو آج جو اقدامات لیے ہیں وہ اس لیے لیے ہیں کہ جو سماجی ادارے ہیں وہ ہمارے ساتھ مل کے کام کریں, ہماری کوآرڈینیشن میں کام کریں, تاکہ جیسے انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ ایک سینرجی ایکسپلائٹ ہو. آپ نے بہت اچھے ویل پٹ اپ. یہ مجھے بتائیے گا کہ اپوزیشن کی طرف سے میں سن رہا تھا ٹورڈز دی اینڈ کہ آپ کو اسپیس بھی ملی, فسکل اسپیس ملی. آپ نے تو بہت اچھی خبر یہ سنائی کہ دوسری قسط جو ہے وہ بھی دی جا سکتی ہے, کیونکہ مجھے بہت سے لوگ ملتے ہیں وہ کہتے ہیں ان سے ہمیں بڑا ٹائملی ریلیف ملا 12,000 روپے سے. لیکن ظاہر بات ہے آپ کے علم میں ہے کہ ایک تو مہنگائی ہے اور دوسرا یہ کووڈ جو ہے اس کی پیک ابھی بھی آ رہی ہے. تو جو ڈاکٹر ثانیہ صاحبہ, سینیٹر شاہی رحمان صاحبہ کو سن رہا تھا, وہ کہتی 1.8 بلین ڈالر کا جو کوشن ملا ہے اس فسکل اسپیس سے آپ سمجھتی ہیں کہ زیادہ جو اس کا زیادہ چنک ہے وہ اس طرح پاورٹی ایلیویشن اور سوشل پروٹیکشن کی طرح اگر ڈائریکٹ ہو جائے تو زیادہ لوگوں کو, مستحقین کو پیسے مل جائیں گے؟ یور ٹیک. دیکھیں جی, جو 1 ٹریلین پلس کا پیکج تھا اس میں بہت سیکٹرز کی ایلوکیشن تھی. میں اپنے سیکٹر کے لحاظ سے آپ کو بتا سکتی ہوں کہ جو 144 ارب کا جو بجٹ ہمیں ملا تھا اس میں سندھ کے لیے 60 ارب مختص ہے اور آلموسٹ 80% اس وقت تقسیم ہو چکا ہے. 60 ارب یہ ان کے شیئر سے کہیں زیادہ ہے. میں نے 2 دن پہلے سلائیڈز بھی ٹویٹ کی تھیں کہ جو سندھ کا 2017 کے پاپولیشن کے مطابق, پاپولیشن سینسس کے مطابق 22% شیئر بنتا ہے, مگر احساس کیش میں ان کا جو شیئر ہے وہ 31% ہے. 60 ارب سندھ کے لیے مختص ہے. 50 لاکھ خاندان کی براہ راست وہاں امداد ہو رہی ہے. تو یہ تمام کام بالکل ہی غیر سیاسی انداز میں ہو رہا ہے. ڈاکٹر ثانیہ صاحبہ بہت شکریہ, وقت میرا بالکل ختم ہوا جاتا ہے. وی آر کٹنگ انٹو نیوز ٹائم. آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے بڑے ہی مفصل انداز میں تمام فیکٹس اینڈ فگرز دیا. ہم آپ کو وقتاً فوقتاً جو ہے وہ آپ سے بات بھی کرتے رہیں گے. آپ کا بہت شکریہ. ویورز, آج کے لیے یہی کچھ, بالکل وقت ختم ہوا جاتا ہے. پروگرام سچ کے ساتھ کو دیکھتے رہیے. اپنا فیڈ بیک فیس بک اور ٹویٹر پہ ہمیں ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی سیف ہے تو کل رات 10:05 میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور پورے پیشنٹ کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. ملک کے کونے کونے سے صحافیوں کی سب سے بڑی اور مربوط ٹیم کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا پہلا اخبار روزنامہ نئی بات. آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں. کو کاف سے بڑھ کر عالی شان یہی ہے
गिलगित बल्तिस्तान यही है। जादू की सतरंगी नगरी जिसका जर्रा जर्रा चमके, जिसमें हैरत की लौ दमके। ठंडे चश्मे, मीठी झीलें, शहद की ठंडी ठार सबीलें, पाकीज़ा शफाफ ये झरने जिन पर रात को परियां आए पानी भरने। देवसाई के हरे समंदर जिनमें पानी चलते चलते शाम को थक कर सो जाते हैं और कभी तो अपने घर का रास्ता भूल के खो जाते हैं। दरिया गाते, शोर मचाते, चमकीली बाहें फैलाए हर राही को गले लगाकर, चेहरा और माथा सहलाकर वेलकम कहते रहते हैं। खपलू और शिगर की आलीशान फजाएं हमें सुनाएं राजों और महाराजों के दौर के किस्से। तेज हवाओं और पहाड़ों की आंखों में आंखें डाले वादी में अलतित और बलतित सदियों से मजबूत खड़े हैं। कितने ही खुश रंग मजाहिब के गहवारे, खानकाहों की ये मीनारे बने हुए आज भी अमन और प्यार के द्वारे। गिलगित बल्तिस्तान बड़ा मासूम जहां है। ऊंचे आलीशान पहाड़ों की ये धरती बर्फ की मां है। इससे बर्फ जन्म लेती है, जिसकी पुरस्कार सफेदी के जलवों से चांद सितारे जौ लेते हैं। चांद सितारों से कुछ नीचे खुबानी और चेरी पेड़ों पर खिलती है। शहद भरी और नरम रसीली हर राहगीर को ललचाती है। खेलों और मेलों से पुर है जीबी की मेहमान नवाजी। कहीं कोई जीपों की रैली, कहीं कोई पोलों की बाजी। सर्द पहाड़ों के दामन में रेत का घर और मीलों फैले सहराओं की ठंडी चादर। शहराए रेशम है जैसे एक अजूबा, जिसको हर हर देखने वाला हैरत के सागर में डूबा। सुर्ख सुनहरी पेड़ों की मासूम कतारें यहां खिजा भी दिखलाती है ऐसे ही खुश रंग बहारें। आसमान से बातें करती हर चोटी और बर्फ में लिपटी केटू पूरे गिलगित बल्तिस्तान का दिल है, और ये खित्ता पूरे पाकिस्तान का दिल है। पाकिस्तान के हर खित्ते की अलग है खुशबू, जुदा है रंगत, हर खित्ते के निराले जज्बे, नई मोहब्बत, हंसता बसता ये गुलदस्ता एक तोहफा है। ये उल्फत है, ये रहमत है, ये इज्जत, ये शान, यानी रब की एक नेमत है धरती पाकिस्तान।
हामिद रहता है, इधर बॉर्डर पे होती है फायरिंग, गाँव में होती है, कई मतलब है आदमी जख्मी हुए, कई शहीद हुए हैं, इंडियन फायरिंग हुई बिला इख्तियार। मैं जख्मी हो गया, मेरा भतीजा शहीद हो गया, एक और आदमी था जो उधर नादर का रहने वाला था, वो बस सामने शहीद उस मौके पर ही शहीद हो गया था। तो जो धमाका हुआ, मैंने उठकर देखा उधर टुकड़े भी और गर्दों गुबार नजर आ रहा था। फिर मुड़कर देखा तो इधर ये बच्चा बेहोश पड़ा था, यहाँ लगी उसे और ये टांग फ्रैक्चर हो गई। तो फिर इसको देखकर भी अपनी भूल गया, फिर मुझे भी जो 2 टुकड़े लगे, तो फिर बाद इधर बटालियन में ले गए। मैंने समझा बहुत हो गया, वहाँ कुछ सांस ले रहा था, इन्हें रेफर किया गया रावलाकोट, तो मुझे कहा जाओ एक्सरे करा। मैं जी रह गया,